हैप्पी इंडिपेंडेंस डे टू माय डियर हस्बैंड। आज आप अडियाला जेल से बाहर आए, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। मेरा दिल नहीं चाहता था कि हालात यहाँ तक पहुँचें, लेकिन आपने मुझे मजबूर कर दिया कि फाइनली मैं अपने हक़ के लिए, अपनी बच्चियों के हक़ के लिए कानून का दरवाज़ा खटखटाऊँ और कानून से इंसाफ की भीख मांगूँ। मैंने तो आपसे भी बहुत कहा था कि हर बात को घर पे तय कर लेते हैं, लेकिन आपकी अना, आपकी अकड़ और आपकी ज़िद ने आपको इतना पक्का कर रखा था कि आपको इन सारे बुरे हालात का अंदाज़ा ही नहीं था कि क्या होने जा रहा है। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि फाइनली आप बाहर आ गए। उम्मीद है कि अडियाला जेल में गुजारे गए ये दिन आपके लिए बहुत पॉजिटिव रहे होंगे, बहुत कुछ अकेले बैठ के सोचने का मौका मिला होगा और एक अच्छी तब्दीली आई होगी, एक मस्बत तब्दीली आई होगी। मैं पूरा यकीन रखती हूँ कि आपने चूँकि वहाँ पे अपनी नमाज़ें भी पढ़ी होंगी तो अल्लाह पाक से कुर्ब भी महसूस हुआ होगा और तस्वीर का दूसरा रुख आपको देखने का मौका मिला होगा कि मैंने तो आपकी दूसरी शादी पर रो धो के चुप कर लिया था, सब्र कर लिया था और मैंने कोई कंप्लेन नहीं की थी और मेरा तो बस इतना ही कहना था कि मेरा और बच्चियों का जो शरई हक बनता है वो अदा किया जाए, बाकी हमें आपकी शादी से कोई तकलीफ़ नहीं। और मैं क्यों शिकायत करती कि जब अल्लाह ने आपको हक दिया है तो आपने अपना हक इस्तेमाल किया, आपने दूसरी शादी की, आप तीसरी करें, चौथी करें, जितनी मर्ज़ी करें, आपका अपना हक है, मैं कुछ भी नहीं कहती। लेकिन जो मेरा और बच्चियों का शरई हक बनता था वो तो अदा कर देते। और मुझे उम्मीद है कि अब इस अरसे में आपको ये सोच आई होगी कि वाकई बीवी बच्चों का जो अल्लाह ने हक बनाया वो अदा करना चाहिए। और जिस तरह मेरे कैमरे चुरा कर मुझे बेरोज़गार कर दिया और मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं रहा कि मैं भी कोई रोज़ी रोटी कमा सकूं, क्योंकि अब मेरे पे डबल ज़िम्मेदारी है। आप तो शादी करके अपनी बेगम के साथ अलग रह रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं अपनी लाइफ को, मुझे बड़ी खुशी है, आपको अच्छा लग रहा है, आप खुश हैं, मेरे लिए ये बड़ी बात है। लेकिन मुझे उम्मीद है कि आपको अडियाला जेल में गुजारे गए इस अरसे में ये रियलाइजेशन ज़रूर हुई होगी कि सलमा ने मेरे साथ गुजारे इन 17 सालों में मेरे साथ कभी ज़्यादती नहीं की। मुझे पता है कि आपको अपनी बच्चियों की भी बहुत याद आई होगी। मुझे पता है कि आपको मेरे साथ गुजारे गए इन 17 सालों में मैंने जो मोहब्बत और वफ़ा निभाई है, जो आपके पेरेंट्स की खिदमत की है, जो आपके बहन भाइयों की इज़्ज़त की है, जो आपके सारे ख़ानदान के साथ एक अच्छी बहू की तरह मैंने बिहेव किया है, वो सब रियलाइजेशन हुई होगी। क्योंकि उस वक्त आपको अडियाला जेल में पट्टियाँ पढ़ाने वाला कोई नहीं था, कोई नहीं होगा, चूँकि वहाँ था ही नहीं कोई ऐसा। तो उम्मीद है कि अल्लाह पाक ने ज़रूर पॉजिटिव साइड ओपन की होगी आपके जहन में। तो विश यू बेस्ट ऑफ लक। अल्लाह करे कि आपका ये बाहर आना आपके लिए भी, मेरे लिए भी, बच्चियों के लिए भी और आपकी नई दुल्हन के लिए भी मुबारक साबित हो, क्योंकि मैं हालात को यहाँ तक लाना चाहती ही नहीं थी, लेकिन आपने मुझे मजबूर किया। और बात सिर्फ इतनी सी है कि मुझे उम्मीद है कि अब आप अपनी बेटियों के बारे में ज़रूर सोचेंगे और उनके हिसाब से जो शरई नान नफ़का हमारा बनता है, जो अल्लाह के नज़दीक अल्लाह के हुक्म के मुताबिक जो हमारा हक़ बनता है, आप वो मुझे भी और बच्चियों को भी अदा करेंगे। बच्चियों को स्कूल में पढ़ाएंगे जिस तरह आपने हमेशा अपनी बेटियों का भला चाहा। मैं हमेशा कहती हूँ कि आप एक बेहतरीन बाप थे और बेहतरीन शौहर थे। मुझे आपसे कोई ऐसा गिला भी नहीं है। जो गुज़र गई उस पे, जहाँ इंसान गिले कर रहा होता है वहाँ पे अच्छाई भी बंदा याद रखे। तो मुझे आपके साथ गुज़रे 16 साल में चूँकि आपसे शदीद मोहब्बत थी, क्योंकि आप ही मेरी वाहिद मोहब्बतों के हकदार थे, मेरे शौहर थे और शौहर हैं, अल्लाह पाक सलामत रखे। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ अगर कहीं अल्लाह पाक ने कहीं दिल में ये बात पैदा की है इस अरसे में कि मेरी बच्चियों का मुझ पे हक़ है, मेरी बीवी का मुझ पे हक़ है, मैं अपना हक़ हटाती हूँ, मुझे छोड़ो, जो भी है लीव मी। मैं अपना हक़ नहीं जताती हूँ कि आपको अभी दूसरी बीवी मिल गई है तो ठीक है, उसके साथ एंजॉय करो, पर अपनी बेटियों के लिए ज़रा सोचना कि जो मर्ज़ी हो जाए, बेटियों के बाप आप ही हो, वो कभी भी कोई और नहीं हो सकता। जो प्यार आप दे सकते हो या जो हक़ आपका है वो कोई और कभी भी नहीं ले सकता। लिहाजा उन बच्चियों से अपनी शफ़क़त को दूर मत करो। मैंने बच्चियों के दिल में कभी आपके लिए नफ़रत नहीं डाली है। तो अब भी वो अपने बाप का इंतज़ार करती हैं, उससे बात करना चाहती हैं,
مس کرتی ہیں. آپ کو پتہ ہے نا بچے ہمارے بچے کتنے پیار سے پلے ہوئے بچے ہیں اور یکدم ہماری زندگی میں یہ جو ایک بھونچال آ گیا اور اس نئی عورت نے آ کے آپ کو جو ہم سے دور کر دیا, جبکہ میں نے اس کیا بولوں, میں اس کو اس پہ کیا گلا کروں, لیکن میں نے اس سے بھی یہی کہا تھا کہ یار چلو تم نے شادی کر لی ہے تو اب بچیوں کو تو باپ سے دور نہ کرو, بچیوں کا خرچہ تو ادا کرنے دو, بچیوں کا اسکول تو کنٹینیو رکھنے دو. تو میں نے اتنی ریکویسٹ کی تھی, حالانکہ پہلی بیوی تو لڑائیاں کرتی ہے, وہ تو عذاب ڈھا دیتی ہے نا, لیکن میں نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کہا. میں نے کہا ٹھیک ہے جو کر لیا سو کر لیا, تمہیں اچھی لگ گئی ہے کوئی اور بندی, تم نے شادی کر لی ہے بس ٹھیک ہے, تو بچوں کا حق ادا کرو. لیکن تم نے پتہ نہیں کیوں تم نے یہ ضد پکڑی رکھی اور تم بچیوں کے نام سے گھر اور زمین اس عورت کے نام کروانے پہ تلے رہے اور اپنی ضد کو نہیں چھوڑا, اور حالات اس حد تک پہنچے کہ میرے کیمرے چرا کے اڈیالہ جیل تک جانا پڑا آپ کو. اللہ پاک آسانیاں کرے میرے لیے بھی, آپ کے لیے بھی, بچیوں کے لیے بھی, اور اللہ پاک اس عورت کے دل پہ رحم ڈالے جس نے ہمارا ہنستا بستا گھر اجاڑ دیا ہے. میں یقیناً میرا ولاگ, مجھے اب پتہ چل گیا ہے کہ میرا ولاگ کون کون دیکھتا ہے. میری باقی آڈینس کے ساتھ ساتھ میرے سسرالی بھی دیکھتے ہیں, میری سوتن اور اس کے پورے گھر والے بھی دیکھتے ہیں, جس کی میں شکر گزار ہوں کہ میری ویورشپ بڑھ گئی ہے. تو میں ہر اس انسان سے جو یہ ولاگ دیکھ رہا ہے, یہ میری بات سن رہا ہے, دیکھ رہا ہے, پلیز آپ خورشید کو ابھارنے بھڑکانے کے بجائے کوشش کیجئے کہ اس کو یہ ریئلائزیشن ضرور دلائیں کہ سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے, پہلے جیسا ہو سکتا ہے. صرف اللہ کے حکم کو دیکھا جائے کہ اللہ پاک نے کہا ہے کہ جب تم 2 شادیاں 2 3 4 جو کرتے ہو ان میں انصاف کر سکو تو بہتر ہے. اب آپ خود سوچ لیں اس چیز کو کہ انصاف کا کہا گیا ہے, عدل کا کہا گیا ہے, تو اس میں کیا مذائقہ ہے. لوگ تو 4 شادیاں کرتے ہیں. وہ دیکھیں اقرار الحسن کی 3 شادیاں اور تینوں باعزت طریقے سے رہ رہی ہیں, مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح وہ یاسر شامی کا شو ہے, اگر وہ دیکھ لیں, کاشف حکیم نام کا ایک بندہ ہے, اس نے 4 بیویاں رکھی ہیں اور اکٹھی رکھی ہیں اور بڑے مزے کی لائف جی رہا ہے. وہ ساری بات ہوتی ہے پراپر, آپ عزت سے سب کو ایکول رائٹس دے دیں تو آپ پرسکون طریقے سے اپنی زندگی گزار سکتے ہیں. یہ کہاں کا انصاف ہے کہ آپ شادی کرتے ہیں اور دوسری شادی جیسے ہی آپ نے کی, پہلے بیوی بچوں کو آپ نے چھوڑ دیا اور ان کو روڈ پہ لا کے رکھ دیا, انہیں آپ فورس کرنے لگ پڑے کہ زمین اور گھر بھی ہے وہ میری دوسری بیوی کے نام کرو. کوئی ایسا نہیں کرتا. اور اگر دوسری بیوی یہ چیزیں ڈیمانڈ کر رہی ہے تو وہ کہاں آپ کے حق میں سنسیئر ہے کہ بچیوں کے منہ سے نوالا چھینو اور مجھے کھلاؤ. خیر یہ ایک الگ ٹاپک ہے. میری دعا ہے کہ اڈیالہ جیل سے یہ واپسی آپ کی بڑی پازیٹیو رہے اور اللہ پاک کرے کہ آپ کے مزاج میں سے سختی غصہ نکل گیا ہو اور اپنے بچیوں کے لیے احساس پیدا ہو گیا ہو. دیکھو میں بار بار اپنا حق نہیں مانگ رہی ہوں, مطلب میں سمجھ سکتی ہوں کہ جب دوسری عورت آ جاتی ہے کسی مرد کے دل میں تو پہلی والی کی ویلیو رہتی ہی نہیں ہے, اور پہلی کی ویلیو نہیں ہوتی تبھی دوسری آ جاتی ہے. تو کوئی بات نہیں ہے, میں اس چیز پہ کوئی گلا نہیں کرتی. خوش رہو تم اس کے ساتھ جتنا مرضی, مطلب انجوائے کرو, مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے اس بات کی. بس میں اتنا ضرور کہتی ہوں کہ جو لوگ بھی یہ دیکھ رہے ہیں وہ بھی, اور خورشید میرے پیارے ہسبینڈ تم بھی, پلیز اپنی بچیوں کا احساس کرو, ان کا اسکول پھر سے شروع کرواؤ. خدا کے لیے معصوم بچیوں کے ذہن میں باپ کا غلط امیج مت آنے دو. میں نے ان کے ذہن میں کوئی ایسا امیج نہیں ڈالا, تو کوشش کرو تم بھی ایسا مت کرو. بچیاں پڑھیں گی تو ہمیشہ اپنے باپ کو ایز اے ہیرو دیکھیں گی, کیونکہ باپ ہی بیٹیوں کے لیے ان کی لائف کا ریئل لائف ہیرو ہوتا ہے. خدا کے لیے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرو اور اپنی بیٹیوں کی تعلیم کو دوبارہ چالو کرو اور ان کے جو حقوق ہیں وہ ادا کرو. باقی مجھے کوئی گلہ نہیں ہے, خوش رہو. میری طرف سے 2 شادیاں اور کر لو, کوئی بات نہیں.